अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप सबको साबर बायोग्राफी चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, ज़ुबैदा खानम 1950 की दहाई में पाकिस्तानी उर्दू और पंजाबी फिल्मों की मकबूल तरीन और मसरूफ़ तरीन गुलकारा थीं, जिन्हें सिर्फ 8 साल फिल्मी कैरियर में मुसलसल 7 साल तक फिल्मी गायकी पर मुकम्मल उजारादारी हासिल रही। ऐन अरूज के दौर में फिल्मी दुनिया को खैरबाद कहने वाली और 150 से ज़्यादा फिल्मों में 600 के लगभग गीत गाने वाली इस्माया नाज गुलकारा को एक कैलेंडर ईयर में 100 से ज़्यादा गीत गाने वाली पहली गुलकारा होने का मुनफरिद एजाज़ भी हासिल था। ज़ुबैदा खानम एक मुसलमान घराने में 1935 में बरतानवी हिंदुस्तान के शहर अमृतसर में पैदा हुई। ये ख़ानदान 1947 में आज़ादी के बाद हिजरत कर गया। ज़ुबैदा खानम क्लासिकी मौसीकी की किसी रिवायती घराने से ताल्लुक़ नहीं रखती थी और कभी मौसीकी की बाकायदा तरबियत हासिल नहीं की। जब उन्हें रेडियो पाकिस्तान के लाहौर स्टेशन पर गाने का मौका मिला तो उनकी उम्र बहुत छोटी थी। मारूफ पाकिस्तानी सोरन लता और उनके शोहर फिल्म प्रोड्यूसर नज़ीर ने रेडियो स्टेशन पर उनकी गायकी को पसंद किया और उन्हें 1935 में बनने वाली फिल्म शहरी बाबू के लिए साइन किया, जिसमें उन्होंने बहुत सारे सुपरहिट फिल्मी गाने गाए। दोस्तों, ज़ुबैदा खानम की आमद एक ऐसे दौर में हुई जब पाकिस्तानी फिल्मों की पहली गुलकारा मुनव्वर सुल्ताना एक मकबूल और मसरूफ़ तरीन प्ले बैक सिंगर होती थी। उसी दौर में मैडम नूर जहां भी मौजूद थीं, लेकिन सिर्फ उन्हीं फिल्मों में गाती थीं जिनमें अदाकारी भी किया करती थी, इसलिए 1950 की दहाई में प्ले बैक सिंगर्स में शुमार नहीं होती थी। ज़ुबैदा खानम की दीगर हम असर और नामवर पस पर्दा गुलकाराओं में तकसीम से कबल लाहौर की मकबूल तरीन गुलकारा जीनत बेगम के अलावा इकबाल बानो, पुखराज पप्पू, नज़ीर बेगम, कौसर परवीन, नहीद नियाजी, नसीम बेगम, एरन परवीन और माला के नाम मिलते हैं। 1953 में ज़ुबैदा खानम के इंतहाई काबिल रश्क फिल्मी कैरियर का आगाज़ मशहूर नगमाती और रोमांटिक पंजाबी फिल्म शहरी बाबू से हुआ, जो उस साल उनकी बतौर गुलकारा इकलौती फिल्म थी। ये फिल्म आमतौर पर पाकिस्तान के पहले मुमताज़ गुलकार इनायत हुसैन भट्टी के लाफानी गीत की वजह से मशहूर हुई थी। फिल्म साज और हिदायतकार नज़ीर की यह पहली फिल्म थी जिसमें अपनी अदाकारा बीवी सोरन लता के साथ खुद हीरो नहीं आए, बल्कि टाइटल रोल संतोष कुमार को दिया गया था। ज़ुबैदा खानम ने भी एक छोटा सा रोल किया था। फिल्म शहरी बाबू तकसीम से कबल 7 और पाकिस्तान में 2 फिल्मों की मौसीकी देने वाले अजीम मौसीकार रशीद अत्रे की पहली नगमाती फिल्म थी, जिसमें उन्होंने ज़ुबैदा खानम को पहली बार गाने का मौका दिया और 10 में से 8 गीत गवाए थे। मुतअद्दिद गीत सुपरहिट हुए, जिनमें वारिस लुधियानवी का लिखा हुआ गीत भी शामिल था। रिवायत है कि ज़ुबैदा खानम को पहली बार रेडियो पर गाने का मौका भी रशीद अत्रे ही ने दिया था और 1.5 दर्जन फिल्मों में 6 दर्जन गीत गवाए, जिनमें सुपरहिट गीतों की एक बड़ी तादाद है। इस जोड़ी का आखिरी गीत 1962 में फिल्म शहीद में था। फिल्म शहरी बाबू पंजाबी फिल्मों के मारूफ शायर वारिस लुधियानवी की पहली फिल्म थी, जिसमें उनका लिखा हुआ पहला गीत ज़ुबैदा खानम का गाया हुआ पहला फिल्मी गीत भी था। ये एक बड़ा शरीर और ज़ुबानी जुमल पर मुश्तमिल एक इंतहाई काबिल एतराज़ गीत था, जिसमें एक बेईमान दुपट्टे का जिक्र है। दोस्तों, गुलकार इनायत हुसैन भट्टी पाकिस्तान के पहले टॉप प्लेबैक सिंगर थे, जिन्हें 1949 से 1956 तक फिल्मी गायकी पर उजारादारी हासिल रही। सलीम रजा की आमद से जीवाल पजीर हुए थे। उन्होंने ज़ुबैदा खानम के साथ 3 दर्जन से ज़्यादा 2 गाने गाए, जिनमें बड़े दिलकश गीत शामिल हैं। फिल्म शहरी बाबू में इस जोड़ी का पहला गीत भी मिलता है। ज़ुबैदा खानम ने इनायत हुसैन भट्टी के साथ हर तरह के रोमांटिक, तरबिया, अलमिया और मज़ाहिया गीत गाए थे। इस जोड़ी का आखिरी गीत 1968 में फिल्म दिल दरिया में था। 1954 में फिल्म गुमनाम में गुलकारा कौसर परवीन की आमद हुई, जो 1950 की दहाई में ज़ुबैदा खानम के बाद दूसरी मकबूल और मसरूफ़ तरीन गुलकारा साबित हुई थी। अपने दूसरे ही फिल्मी साल यानी 1955 में ज़ुबैदा खानम की उजारादारी का दौर शुरू हो गया था, जो 1961 में फिल्मी दुनिया को खैरबाद कहने तक जारी रहा। इन 7 बरसों में हर साल ज़ुबैदा खानम के गाए हुए गीतों की तादाद दीगर सभी गुलकारों से ज़्यादा होती थी, जो उनकी मांग और मकबूलियत का मुंह बोलता सबूत था। 1955 में रिलीज होने वाली 19 में से 8 फिल्मों में ज़ुबैदा खानम को 4 दर्जन के करीब गीत गाने का मौका मिला। उस साल का हर चौथा गीत ज़ुबैदा खानम का गाया हुआ था। 1955 में फिल्म पतन में पहली बार ज़ुबैदा खानम को अजीम मौसीकार G.A. चिश्ती का साथ मिला, जो 2 दर्जन से ज़्यादा फिल्मों में 125 से ज़्यादा गीतों तक रहा। पाकिस्तान की फिल्मी तारीख में यह किसी भी गुलकार और मौसीकार की जोड़ी की पहली सेंचुरी पार्टनरशिप थी।
اسی سال اپنے فلمی کیریئر کا آغاز کرنے والی سپر سٹار اداکارہ مسرت نذیر کی بطور ہیروئن یہ پہلی فلم تھی جس کے ہیرو سنتوش کمار تھے۔ موسیقار رشید اترے کے بھانجے اور شاگرد موسیقار صفدر حسین نے 1955 میں فلم ہیر جیسی نغماتی فلم سے شاندار آغاز کیا تھا۔ ماموں کے بعد بھانجے نے بھی زبیدہ خانم سے 1.5 درجن کے قریب فلموں میں 6 درجن کے قریب گیت گوائے تھے۔ 1955 میں فلم پاٹے خان میں زبیدہ خانم کو ملکہ ترنم نور جہاں کا ساتھ ملا جو فلم کی ہیروئن تھی، جبکہ زبیدہ خانم نے فلم کا ٹائٹل رول کرنے والے مزاحیہ اداکار ظریف کی ہیروئن کا کردار ادا کیا تھا۔ اسلم پرویز کی بطور ہیرو یہ پہلی فلم تھی، جبکہ مسرت نذیر نے ایک ویمپ کا رول کیا تھا۔ فلم پاٹے خان کے موسیقار اختر حسین اکھیاں کی یہ پہلی فلم تھی، لیکن زبیدہ خانم سے انہوں نے کوئی قابل ذکر گیت نہیں گوایا تھا۔ فلم میں چند مقامات پر زبیدہ خانم نے گنگنایا تھا، اور خاص طور پر جب میڈم نور جہاں کو زبیدہ خانم لوری دے کر سلاتی ہیں تو وہ منظر بڑا قابل دید ہوتا ہے۔ میڈم نور جہاں اور زبیدہ خانم کے صرف 2 مشترکہ گیتوں کا حوالہ ملتا ہے، جن میں ایک قوالی فلم جان بہار میں جبکہ ایک کورس گیت فلم نیند میں تھا۔ 1956 میں کل ریلیز شدہ فلموں میں سے آدھی فلموں میں 6 درجن کے قریب گیت زبیدہ خانم کے تھے، جو کل گائے گئے فلمی گیتوں میں تقریباً ہر تیسرا گیت بنتا ہے۔ اسی سال زبیدہ خانم اور موسیقار رشید اترے کی پہلی نغماتی اردو فلم سرفروش ریلیز ہوئی تھی۔ ہدایت کار انور کمال پاشا کی اس کامیاب فلم میں زبیدہ خانم کے گائے ہوئے 3 گیت سپر ہٹ ہوئے تھے۔ پہلے گانے کے بول تھے اے چاند ان سے جا کر میرا سلام کہنا، دوسرے گانے کے بول تھے تیری الفت میں صنم دل نے بہت درد سہے اور ہم چپ ہی رہے، تیسرے گانے کے بول تھے میرا نشانہ دیکھے زمانہ تیر پہ تیر چلاؤں بچ کے نہ کوئی جائے۔ پہلے دونوں گیت طفیل ہوشیار پوری کے، جبکہ آخری گیت ساغر صدیقی کا لکھا ہوا تھا۔ 1957 میں زبیدہ خانم نے پاکستانی فلمی گائکی پر اپنی مکمل اجارہ داری کی پہلی ہیٹ ٹرک منائی اور ریکارڈز کے مطابق 2 تہائی ریلیز شدہ فلموں میں 99 گیت گائے، جو اپنی قریب ترین حریف کوثر پروین سے دگنے سے بھی زیادہ تھے۔ 1959 میں زبیدہ خانم کی مکمل اجارہ داری کا دور تھا، جب انہوں نے ایک کیلنڈر ایئر میں 100 سے زیادہ گیت گانے والی پہلی پاکستانی گلوکارہ کا اعزاز حاصل کیا تھا۔ اس سال کل 38 فلموں میں کل 300 گیت گائے گئے، جن میں سے ہر تیسرا گیت زبیدہ خانم کا گایا ہوا تھا۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ اس سال اس دور کی دیگر سبھی بڑی گلوکاراؤں یعنی میڈم نور جہاں، منور سلطانہ، کوثر پروین، اقبال بانو، نذیر بیگم، نہید نیازی اور ایرم پروین کے گائے ہوئے گیتوں کی مجموعی تعداد سے بھی زیادہ گیت اکیلے زبیدہ خانم کے گائے ہوئے تھے۔ زبیدہ خانم نے 152 فلموں میں 595 گیت گائے، 108 اردو فلموں میں 779 گیت گائے اور 44 پنجابی فلموں میں 216 گیت گائے۔ زبیدہ خانم نے اپنے کیریئر کے عروج پر فلم کیمرہ مین ریاض بخاری سے شادی کی اور فلمی صنعت کو خیر بات کہہ دیا۔ ان کی 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہیں۔ ان کا ایک بیٹا فلم کیمرہ مین سید فیصل بخاری ہے۔ زبیدہ خانم کا انتقال 19 اکتوبر 2013 کو لاہور میں 78 سال کی عمر میں گھر میں دل کے دورے کے باعث ہوا۔ دوستو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مرحومہ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، آمین۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے صابر بایوگرافی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔